ठीक, गुजारा करो जी। नेक्स्ट न्यूज़। कराची काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशन की पाक रूस ताल्लुकात की तकरीब से खिताब करते हुए रूसी कौंसल जनरल ने कहा कि वो पाकिस्तान स्टील मिल की बहाली के लिए मदद करने को तैयार हैं। पाकिस्तानी हुकूमत और इंतज़ामिया की जानिब से संजीदगी की ज़रूरत है। पहली गल तो यह है कि उन्हों की मत मारी ही है, पाकिस्तानी हुकूमत और इंतज़ामिया और संजीदगी ये तुम ऐसे ही हो। मरियम आपने वो हरकत की है, या सवाल में ये हरकत मुझे याद आई है कि आप किसी अंधों की एक टीम बनाएं कि जी इनसे मैंने रफूगरी कराया अन्या को। ये संजीदगी, ये 76-77 साल माशाल्लाह सेलिब्रेट करना है, 14 अगस्त है, हमें झंडे चुकी फिरने हैं, पेट्रोल ज़ाया करना है, फलाना करना है। वो बुशरा अंसारी ने बड़ा खूबसूरत तबसरा किया था कि उस दिन पौधे खरीदो, ये नहीं मतलब। लेकिन इस तरह क्रिएटिव और खूबसूरत क्रिएटिविटी और खूबसूरती हमारे नज़दीक से नहीं गुजरी। अच्छा, बहाली का खैर शुक्रिया, उनकी की पेशकश का शुक्रिया, लेकिन एक बात है, या तो हमें कम से कम 15 दफ़ा बहाली का पैकेज दें, क्योंकि उन्होंने बहाल कर दी, फिर डाकू आ जाएंगे, फिर खा जाएंगे, फिर बहाल करें। कम से कम 15 दफ़ा की बहाली। उस ज़माने में वो फिर 15 बार ये लूटा जाए ये नगर, उस ज़माने में शायद कोई एक नस्ल परवान चढ़े। पाकिस्तान में एकदम शॉर्टकट वाला कोई काम नहीं है, लिख के रख लो। दावा है मेरा, मर जाऊं तो कब्र पे आके चित्तर मारना अगर ये अबशरों वाला काम ख़त्म हो गया। माड़ी मोटी कोई रफूगरी वगैरह कितने हो जाए तो हो जाए, आगे कख नहीं। तो 15 बार बहाली की पेशकश करें हमें, फिर हम इसको कंसिडर करते हैं। 15 बल्कि 17 हमले महमूद गजनवी के थे ना, तो महमूद गजनवी के 17 हमलों की तरह 17 बार बहाली का कि जी हाँ भैया आप बहाल करेंगे, हम फिर 5-10 साल में इसको लूट लेंगे, खा जाएंगे, लोहा और हलवा। वाह, इसमें बड़ी बरकत है। चलो ठीक है, शुमार व्यूअर्स कहते हैं कि जो बातें आप कर रहे हैं, मुसलसल कर रहे हैं, जो मसाइल बताते हैं वो हमारी समझ में आते हैं, लेकिन इन मसाइल का कोई हल भी तो होगा, वो भी बताएं। यार पहली बात तो ये है कि अपना अपना लेवल होता है। मैं तो मेरा वो लेवल नहीं है। मैं एक अच्छा, ये शायद बेहतर बंदा हूँ जो तशखीस कर सकता है कि भाई ये मसला है। अब आप बेटा ऑर्थोपेडिक के पास जाओ या फलां के पास जाओ या हार्ट का, पहली बात। दूसरी, जो एक नालायक के कॉमन मैन के तौर पे मुझे नज़र आती है, ये जो मसाइल हैं ये पाकिस्तान के नहीं। पाकिस्तान ऐसा भी होता तो मैं इतना ना कुड़ता और होता, ये पूरे आलम इस्लाम के। अभी कल हम बात कर रहे थे ना, ट्रंप ने कहा मैं सऊदी अरेबिया की हिफाजत करूँगा। सुलह किसने कराई? चीन ने। किन के दरमियान? गजा में जो आपस में 13-14 ग्रुप्स बने हुए हैं। अच्छा, पूरा आलम इस्लाम, अब पूरा आलम इस्लाम को 2 अरब पे पहुँचे हुए माशाल्लाह, चश्मे बदूर, मतलब क्वांटिटी का हिसाब ही कोई नहीं, क्वालिटी सिफर, कोई नहीं सोचता। अच्छा, मैं कभी कभी सोचता हूँ, मैं कोई दावा नहीं कर रहा और ना मैं कोई सल्यूशन या कोई अल्लाह माफ़ करे, मेरी क्या औकात। मेरा ख्याल है कि सऊदी अरेबिया, यूए, इस तरह के जो दौलतमंद मुल्क हैं, सुनो, एक वे दीवाने का ख्वाब है क्या। तो मेरा एक शेर है, याद आया कि कुछ और नहीं वादा ताबीर के बदले हम ख्वाब फरोशों से कोई ख्वाब खरीदे। और ख्वाब की कीमत क्या है कि तुम इसको कोई इसकी ताबीर ढूंढोगे। अच्छा, अब ये जो मुतमव्वल मुल्क हैं आलम इस्लाम, बेतहाशा रब का करम है इन पे, इनकी अपनी कमाएं, तेल तूल निकाले वो भी लोगों ने, जिन्होंने निकाले सबको पता है। अच्छा, ये टीम्स तरतीब दें पूरे आलम इस्लाम के हर मुल्क में आबादी के हिसाब से, इनकी प्रोफेशनल, उसमें हमारा कोई बंदा ना हो, अगर हो तो परवेज हूद भाई जैसे क्रैक टॉप के साइकियाट्रिस्ट प्लानिट मकाने, पूरे आलम इस्लाम के हर मुल्क की आबादी के हिसाब से वो फैसला कर लें कि
پاکستان سے اتنے بچے، افغانستان سے اتنے بچے. میں مثال دے رہا ہوں، افغانستان نے کی کرنا ہے. وہ تو کہتے عورت تعلیم دے نزدیک بھی نہ جائے، وہ تو پہنا تھلے جنت آؤ جاہلا. کمال ہے ویسے. اچھا وہ وہاں سے بچے پک کریں پورے عالم اسلام سے. 2 ارب کی آبادی، بچے جتنے بھی ہوں گے، آدھی عورتیں ہوں گی، تقریباً یہی ہوتا ہے ریشو کرتے کراتے. 1,50,000 بچہ ٹاپ آف دا لائن چھوٹی عمروں میں. سائیکیٹرسٹ سے پوچھیں کس عمر میں بچوں کو پک کرنا چاہیے. یہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے، میں صرف ایک بیج پیش کر رہا ہوں. دیکھو اسے لگا کے دیکھو، شاید میرا کوئی کلیم نہیں، میرا سبجیکٹ نہیں ہے. اچھا وہ بچے پک کرو اور ایک نالج، ایک سٹی آف نالج بناؤ. سعودی عربیہ کا رقبہ بہت ہے، آبادی اتنی سی. بند کر دو ان بچوں کو. ماں باپ کو اجازت ہو ونس اے ویک ان کو نیشنلٹی بھی دینی پڑتی ہے، ان کے لیے علیحدہ شہر بناؤ. بچوں کو مہینے میں 1 بار ان کو جینا سکھاؤ، ان کو امنگ دو. دیکھو پھر 15-20 سال میں کیا ہوتا ہے. میں تفصیلات نہیں جانتا نہ میں کوئی اس طرح کی. دیکھو پری نرسری سے شروع کرو، ساتھ ساتھ ان کی کاؤنسلنگ ہو، سائیکیٹرسٹ بیٹھے ہوں. اس بچے کو سوشل سائنسز میں، اس کو پیور سائنسز میں شاید کو تم 150 کو انسان پیدا کر سکو. مسلمان تو پھر بڑی بات ہے، انسان ہی اچھا پیدا کر سکو جو ذہین ہو. ایویں کدا تہاڈا ٹلا لگ جائے، کو آئنسٹائن، کو نیوٹن، کو فلاں ایٹم کا نے، کوئی تھامس ایڈیسن نکل آئے تھوڑے تو پلے ہی کھ نہیں. یہ پروفیسر ہود بھائی ہیں، یہ بھائی میں نہیں جانتا، میں ملا کبھی نہیں ہوں. وہ کہتے ہیں کہ پچھلے 20 سالوں میں پاکستانی یونیورسٹیوں نے ٹنوں کے حساب سے نام نہاد ریسرچ پیپرز پروڈیوس کیے. ایک بھی نئی ایجاد، نئی دریافت، نیا علم، کوئی جس کو پیٹنٹ یا اوریجنل پروڈکٹ کک نہیں. وہ اس طرح کا کوئی کام کرنا ہے بڑے سکیل پہ، پورا عالم اسلام انوالوڈ ہو. ان کے اندر ایک بھائی چارہ، سارے جتنے مسلمان ملک ہیں، مسلمان بچے ہوں، ان کو تعلیم اور یہ دینی دنیاوی والا کام ختم. دنیا بھی اسی کی بنائی ہوئی ہے جس کا بھیجا ہوا دین ہے. ہماری کو ٹانگیں جھڑ گئی ہیں، ہماری آنکھ ایک ہوتی ہے. ویسٹ کیوں کہیں سے کہیں پہنچ گیا وہ؟ کیوں غزہ میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ سوال اٹھاؤ. مذمت بند، اظہار یکجہتی بند. کام کرو. کوئی مقامی لوگوں کو بھی بیوقوف بناتے ہیں، ہم بڑی مذمت کر رہے ہیں. کہ میں کی کرنا تیری مذمت؟ مجھ پہ ظلم ہو رہا ہے، مجھ پہ تشدد ہو رہا ہے، تم بڑے ٹسوے بہا رہے ہو. آؤ مجھے ٹارچر کرنے والے کا ہاتھ پکڑو، ورنہ بھاڑ میں جاؤ تم.